अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल से, उसकी रहमत से, उसके करम से इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। औरतों का ना ये अक्सर गिला होता है कि मर्द हमारी बात नहीं सुनते, मर्द हमसे बात नहीं करते। पता नहीं किन लोगों, किन औरतों के मर्द होते हैं जो उनसे बातें करते हैं, उनसे बातें सुनते हैं और उनको एक दूसरे को टाइम देते हैं। हमारे मर्द तो ऐसे नहीं करते। जब कोई बात कर लो तो हमारी तो लड़ाई हो जाती है। कौन कहता है कि मर्द बात नहीं सुनता? कौन कहता है वो औरतों की नहीं सुनता? मर्द ने औरत ही की तो सुनी है। मर्द की अपनी कोई समझ नहीं होती। जो भी मर्द है ना कहीं उसके पीछे औरत ही होती है, जिसकी वो बात समझता है, जिसकी बात वो सुनता है। लेकिन यहाँ बात यह है, तो बात उसे समझाने वाला तो हो, तो बात उसे करने वाला तो हो। अब हमारी ज्यादातर जो औरतें हैं ना, उनका मसला ये होता है कि उन्होंने अपने मर्द से ना, सिवाय अपने ससुराल वालों की चुगलियों के, गिब्बत के और लड़ाई झगड़ों के और गिले शिकवों के ना, कभी कोई बात ही नहीं। अब देखो, जो मर्द है उसे जब आप घर आते हैं ना, तो जो सास होती है ना, वो आले ले लान अपनी बात करती है। वो डक छुप के तो नहीं करती, या वो कमरे में बिठा के तो नहीं करती। उसने सबके सामने शोर मचा के सारी बात करनी है। अब देखें, आपका शोहर आया बाहर से, ठीक है, उसे आते ही पानी भी नसीब नहीं हुआ कि वो बेचारा पानी पी सके। आते ही माँ ने क्लास ले ली, बाप ने बिठा लिया हवाई अड्डे। हाँ, तेरी बुढ़ी ते जदों ਦੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਰਾਮ ਹੋ ਗਈ, ਉਹਨੇ ਇਹ ਕੀਤਾ, ये ਕੀਤਾ, वो ਕੀਤਾ, सारा कुछ बताते हैं। वो जिसने आगे अभी तक पानी नहीं पिया, वो जो बाहर से आया है, क्या वो बाहर बैठ के आया है, बाहर सो के आया? वो उसने सारा दिन कितने लोगों की बातें सुनी, क्या क्या जलालत बर्दाश्त की, इवन पैसा कमाने के लिए लोगों की गालियां तक सुनी। किसके लिए कमाने निकला था? आप सबके लिए निकला था। अब जब वो घर आता है, उसे सुकून का एक लम्हा भी नसीब नहीं हुआ। अब उसका दिमाग खराब होगा ना। चले, बाहर की क्लास तो खत्म हो गई, अब जब अपने कमरे में जाता है, तुम क्या करती हो? तुम भी तो यही करती हो। तेरी माँ ने ऐ किता, तेरा प्यो ऐ करदा है, तेरी भैन ने ऐ किता, मैं ते इत्थे तेरे नाल ब्याह करा के फस गई हां, मेरी ते जिंदगी हराम हो गई है, सारा कुछ यही होता है। हाँ? फिर ये एक दिन की कहानी नहीं होती। देखो, तुम्हें समझ आ गई ना कि तुम्हारी जो सास है तुम्हारे शोहर के साथ तुम्हारे साथ गलत कर रही है, तुम्हारा ससुर कर रहा है, तो कम से कम तुम तो अपने साथ गलत ना करो। तुम तो अपने शोहर के साथ गलत ना करो। तुम उसे कह दो, भलिया लोका, जो बाहर होया ना, वो अल्लाह ही बेहतर जानदा। और तुम अंदर आया ना, सुकून दे दो घड़ियां लैन दो, आपस में बैठ के गपशप करो, वो गल्लां भुल जाओ। भुलनियां आसान नहीं है, जरा आसान नहीं है। लेकिन की होएगा, अगर तुम भुलन की कोशिश करोगे ना, तो यकीन करो फिर वो मर्द ਤੁਹਾਡੀ ही सुनेगा। ਉਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਨਾ ਸੁਣਾਓ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰੋਂ ਸੁਣ ਕੇ ਆ ਚੁੱਕਿਆ। ਅਗਰ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ, ਉਹਨੂੰ ਇਹੀ ਕੋ, ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਜਾਣਦਾ ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ, मैं गलत नहीं है, ना ही मैं कुछ गलत करती हाँ, तो एक दिन तेन समझ आ जाएगी। बस अपनी सफाई में बस उसे इतना सा कह दो। और उसे जब तुम सुकून दोगी ना, जब तुम उसे प्यार दोगी, यकीन जानो एक दिन ऐसा आएगा तुम्हारे अलावा वो कभी किसी की सुनेगा ही। लेकिन तुम वो काम ना करना जो तुम्हारी सास कर रही है, जो तुम्हारी ननद कर रही है, जो तुम्हारा ससुर कर रहा है, जो तुम्हारे देवर जेठ कर रहे हैं, वो काम अपने शोहर के साथ तुम ना करना। वो सब बताते रहे, वो साजिशें करते रहे। यकीन करो, अगर तुम अपने मर्द के वफादार हो, तुम्हारी नीयत अच्छी है और तुम अच्छी हो ना, तो एक दिन सारे हालात जो है ना, वो तुम्हारी तरफ होंगे। जो जो तुम चाहोगी ना, वो होगा। और फिर तुम्हारा शोहर कभी किसी की बात पे यकीन नहीं करेगा, कभी किसी की बात नहीं सुनेगा। पता है क्यों? क्योंकि तुमने अपने शोहर को बेसुकून नहीं होने दिया। तुमने वो सब नहीं किया जो दूसरे उसके साथ कर रहे थे। तुमने उसे सुकून दिया, तुमने उसकी बातें सुनी, तुमने मुकाबले में उसको, उसके घर वालों की चुगलियां नहीं की, तुमने मुकाबले में उसके घर वालों को बुरा नहीं कहा। तो कैसे हो सकता है? तुम्हारी नीयत अच्छी हो, तुम सब्र करो,
تم اللہ کے لیے معاف کرنے والی ہو، اللہ کے لیے صبر کرنے والی ہو، کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہارا شوہر تمہاری بات نہ سنے؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ حالات ہمیشہ تمہارے خلاف ہی رہیں؟ نہیں ہوتا۔ اگر تم چاہتی ہو نا کہ تمہارا شوہر ہمیشہ تمہاری بات سنے، اور جیسے تم شادی کے دنوں میں ہمیشہ ساری ساری رات بیٹھ کے گپیں لگاتے تھے، ایک دوسرے کو ٹائم اسپینڈ کرتے تھے، ایک دوسرے کی دھیان سے بات سنتے تھے، اگر تم چاہتی ہو نا کہ ساری عمر تمہارا یہ شوہر کرے، تو تم یہ چند کام کرنا۔ تم کبھی بھی اپنے شوہر کے سامنے اس کے گھر والوں کی برائیاں نہ کرنا۔ تمہاری ماں نے یہ کیا، وہ کیا، میرے ساتھ یہ ہوا، جو بھی ہوا، یقین کرو اگر تم برائیاں نہیں نہ کرو گی تو ایک دن وہ خود تمہیں کہے گا ہاں یار تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تمہارے ساتھ برا ہوا میں مانتا ہوں، تم نے بڑا صبر کیا، تم نے میرا بڑا ساتھ دیا، جب مجھے کسی نے نہیں سمجھا نا مجھے تم نے سمجھا، مجھے سمجھ آئی ہے کہ تم اچھی ہو، تم بری نہیں تھی۔ یہ وقت آئے گا ایسا، تمہارے شوہر کے دل سے تمہاری جو محبت ہے نا وہ کبھی ختم نہیں ہوگی، کبھی کوئی اس کے دل میں تمہارے لیے نفرت نہیں بھر پائے گا، ساری دنیا بھی اکٹھی ہو کے اسے تمہارے خلاف کرے وہ نہیں ہوگا، کبھی نہیں ہوگا، کیونکہ تم نے کبھی اس کے دل میں نفرتیں پیدا نہیں ہونے دی، کبھی تم نے اس کو اس کے رشتوں سے دور نہیں کیا۔ تو اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جب تم کسی کو کسی کے رشتوں سے دور نہیں نہ کرتے، نفرتیں نہیں پھیلاتے، تو تمہیں بھی ریٹرن میں نفرت نہیں ملتی، کبھی نہیں ملتی۔ تو اگر تم یہ چاہتی ہو نا کہ تمہارا شوہر ہمیشہ تمہارا رہے، تمہاری سنے، تم سے بات کرے، گھنٹوں تم آج بھی بیٹھ کے باتیں کرو، تو اسے گلے شکوے چھوڑ۔ دیکھو مرد بیچارہ جو ہے نا وہ بڑی محنت کرتا ہے، اپنے لیے نہیں کرتا، اپنے گھر والوں کے لیے کرتا ہے، اپنے خاندان کے لیے کرتا ہے، اسے صرف اور صرف جو فکر ہوتی ہے نا اپنے گھر والوں کی ہوتی ہے۔ تم بھی تو اس کی فکر کرو، تم اسے ذہنی سکون دینا شروع کر دو۔ تم ہمسائی فلانی کیا کر رہی ہے، فلاں کیا کر رہا ہے، اس کے ساتھ کیا ہوا، رشتے دار یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں تم اس کے ساتھ شیئر نہ کرو، پھر وہ ایک دن اکتا جائے گا، وہ تمہارے پاس بیٹھنے سے بھی گریز کرے گا کہ یار میں اس عورت کے پاس کیا بیٹھوں، اس کے اوور ٹائم چگلیاں غیبت یہ وہ سارا کچھ چیزیں نہیں ختم ہوتی ہیں، اس کی میں کیا سنوں۔ تو اگر مرد تمہاری نہیں نہ سنتے تو اس کی ذمہ دار بھی تم خود ہو۔ کبھی اس سے پیار سے بات کرو، کبھی اسے محبت بھرے لہجے میں بات کرو، کبھی اس کی بھی سنو، یہ نہیں کہ صرف تم نے ہی سنانی ہے، اس کا بھی دل کرتا ہے نا میری کوئی سنے۔ ہاں، اسے ذہنی سکون دینا شروع کر دو، جب اسے تمہارے پاس سکون ملنا شروع ہو جائے گا نا کہیں نہیں جائے گا، کسی کی نہیں سنے گا تمہارے علاوہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان ساری باتوں پہ عمل کرنے والا بنائے، اور ہم ہی عورتیں ہیں جو اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو، اپنی آنے والی نسلوں کو ایک بہترین انسان دے سکتی ہیں، ایک بہترین سکون والا ماحول دے سکتی ہیں۔